बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप महमूद साहब? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? कैसे मिजाज है? खैरियत से। कई तस्करे हुए किताबों के, लोगों के, शख्सियत के। आज आप हमारे पास किसको लेकर आए हैं? देखिए, किताबों का तस्करा तो एक ही हुआ है हाँ, और शख्सियतों का बहुत हुआ है। सही तो आज हम दूसरी किताब का तस्करा करते हैं। सही। शौकत कैफी की किताब याद की रहगुज़र। शौकत कैफी। कैफी आदमी की अच्छा अच्छा बेगम। अच्छा अच्छा अच्छा, कैफी आदमी की बेगम। आई एम हाँ, सॉरी, मुझे इसका अंदाजा नहीं था। जी हाँ। शौकत कैफी का कुंबा घराना इस हैसियत से मुनफरिद है कि इनके ख़ानदान के तालीम में और शो बिज़नेस से बहुत सारे लोग वाकिफ़ हैं। इनकी बेटी शबाना आज़मी अदाकारा है, अगरचे उर्दू लिखने पढ़ने से नावाकिफ़ है, लेकिन इल्म तो कई ज़बानों में होता है ना। उन्होंने अदाकारी की तरबियत पूना के फिल्म इंस्टीट्यूट से हासिल की और उन्होंने फिल्मों में मरकज़ी रोल से लेकर के साइड रोल वगैरह भी किए हैं और जो फिल्मों की डिमांड होती है उसके मुताबिक हर तरह के रोल किए। उस पर लोग इतराज़ भी करते हैं, बोल्ड सीन वगैरह ये सब पर। अच्छा, बोल्ड सीन थे, देखनी पड़ेगी फिर तो। एक आध फिल्म तो ऐसी बोल्ड थी कि फारूक शेख के साथ तो, लेकिन वो क्या है, कहते हैं ना, व्हेन इन रोम डू एज रोमन्स डू। हाँ ठीक, चलिए। जब आप फिल्म इंडस्ट्री में किताब को एक तरफ रखे, अभी तो मैं इसके रील निकलवाने थे, कौन सी वो। अच्छा, दूसरी बात ये है कि शौकत कैफी के दामाद शबाना आज़मी के शौहर जावेद अख्तर है। अच्छा अच्छा, ये खाना हम आफ्ताबस्त। हाँ, ये सारे जावेद अख्तर जो हैं ये फिल्मी राइटर और शायर हैं। जी जी जी, जावेद। और बहुत आला आला फिल्में इन्होंने, जंजीर, शोले, दीवार, त्रिशूल और क्या क्या फिल्में इन्होंने लिखी हैं अपने पार्टनर के साथ, सलीम खान के साथ। सही, इसीलिए नाम आता था सलीम जावेद। और इनके शौहर कैफी आज़मी बर सगीर के मारूफ शायर बिल्कुल, और तरक्की पसंद तहरीक के सरकर्दा रहनुमाओं में थे। अच्छा, इनके समधी यानी जावेद अख्तर के वालिद जानिसार अख्तर भी बड़े शायर थे। शायद अच्छे बड़े शायर थे। और जावेद अख्तर की वालदा यानी शौकत कैफी की समधन सफ़िया अख्तर, ये भी बहुत बड़ी नसर निगार थी। और सफ़िया अख्तर के खतूत जो अपने शौहर के नाम लिखे हैं, जो किताबी शक्ल में शाये हुए हैं, एक का नाम है ज़ेर लब और दूसरे का नाम है हर्फ आशना। ये खतूत नवीसी का शाहकार माने जाते हैं। सही है। जिसमें उन्होंने अपने शौहर को, हालांकि शौहर के साथ प्राइवेट बातें होती हैं, उन्होंने शौहर को हौसला दिलाने की, भोपाल में थी, वो बम्बई में आए तो सफ़िया अख्तर थी, वो टीबी की शिकार थी, भोपाल में थी और वो ख़त लिखती थी। और ये शौकत कैफी खुद भी अदाकारा थी, थिएटर की किताब भी बड़ी अच्छी थी। हाँ, थिएटर की और फिल्मों की। जिस किसी ने अमेरिका और नसीरुद्दीन शाह की उमराव जान देखी है फिल्म, जी जी जी, उसमें उनका किरदार बहुत यादगार था। सही। फिल्म बाजार में भी किया और बेशुमार फिल्मों में उन्होंने अदाकारी की है और बड़ी कामयाब अदाकारी की है। अब नया रुख देखिए कि वो एक मुसन्निफा भी है। उन्होंने अपनी बायोग्राफी सवाल हयात यादों की रहगुज़र लिखी है, याद की रहगुज़र। अच्छा, ये किताब कराची में 2006 में ये शाये हुई है। अच्छा ठीक है। बड़ी लाजवाब किताब है। वो इन्होंने इसे मंसूब किया, इंतसाब किया है अपने दोनों बच्चे शबाना आज़मी और बाबा आज़मी के नाम मानून किया है, जो मुझे दुनिया की हर शय, मुझे से मतलब शौकत कैफी को दुनिया की हर शय से अजीज़ है। उस वक्त तक कैफी आज़मी दुनिया से रुखसत हो चुके थे। किताब के आगाज़ में वो लफ्ज़ तशक्कुर के उन्वान से लिखती हैं कि मेरी ज़िंदगी में जो रंग सबसे गहरा है वो कैफी का रंग है और वो इस किताब में जगह जगह बिखरा हुआ है। कैफी के साथ उन्होंने एक भरपूर ज़िंदगी गुजारी है। इसी किताब में दूसरा मौज़ून प्रोफेसर कमर रईस का है, उन्वान है पेश लफ्ज़। इसमें बयान क्या है कि कैफी से मुलाकात का कि पहली नज़र का आर पार हो जाना, मुलाकात में पहली नज़र का आर पार हो जाना, सब्र व ज़ब्त की नाकाम कोशिश, नाज व अंदाज,
ड्रामाई पेशकदमियाँ, ख़ानदानी आन बान, इज़्ज़त और नामफूस की आनी बेड़ियाँ। यानी शौकत साहबा की उस वक्त शादी उनके मामूजाद भाई से तय थी, सिर्फ शादी की तारीख तय होना बाकी थी। तो ये सारी कोशिशें एक तरफ रह गई और आखिर सब्ज़ ज़ब्त के बांध का टूट जाना और इश्क़ के बलाखेज़ की सुनामीपन के होश व हवास और सारे माहौल पे छाता रहा। या अल्लाह, इश्क बलाखेज सुनामी, कैसा इश्क था वो भी 77-78 साल पहले। अच्छा, उस जमाने में इश्क हुआ करता था। डेटिंग नहीं होती थी, इश्क होता था। हालांकि ना सोशल मीडिया थी, ना इश्क होता था। ये है, तो बताया ना क्या था उस इश्क का ये अहवाल। सारे दाखिली मामलात बड़े हसास और नाजुक ढंग से लेकिन शकुफ्ता असलूब में शौकत कैफी ने बयान किए हैं। इनकी ज़िंदगी में मुश्किलात आई, मफलूकुल हाली अवारिस के मुकाबिल डट कर सीना सुपर होने के लिए उनके अंदर अज़्म व इस्तक़लाल की कैसी अजीब क़ुव्वत पिन्हा थी। तीसरा मज़मून है सलमा सिद्दीकी का। अच्छा, सलमा सिद्दीकी। सलमा सिद्दीकी करशन तंदर की बीवी, रशीद अहमद सिद्दीकी की बेटी और आज से 50 साल पहले कराची यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर से एहसान रशीद की बहन। सही। हम सलमा सिद्दीकी को यहाँ डिस्कस नहीं करते। हाँ, वो एक अपनी ज़ात में बड़ा मज़मून है। हाँ। हम ये रखें कि वो क्या लिखा है उन्होंने। हाँ। वो लिखती हैं कि एक नहायत अहम कड़ी किताबी सूरत में इस वक्त मेरे सामने है, याद की रह गुज़र। बेगम शौकत कैफी की 55 साला शब व रोज़ की दास्तान, जैसे सच पूछिए तो किसी तारुफ या तबसरे की कतई ज़रूरत नहीं है। अब ये फिर कहते हैं कि माना कि शौकत कैफी एक बहुत उम्दा आर्टिस्ट हैं, बार बार उनको स्टेज पर और फिल्मों में देख चुकी हूँ, अब भला उनको राइटर बनने की क्या ज़रूरत थी। अच्छा। लेकिन पहला बाब पढ़ते ही मैं यानी सलमा सिद्दीकी चौंक गई। अच्छा। तो ये तो था उनका तबसरा। जी जी जी। अब हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सही। कि यूँ तो इस किताब का एक एक हर्फ लाजवाब तहरीर है। सही। लेकिन अपने पहले बेटे खयाम की वलादत, और वो जब 1 साल का भी नहीं हुआ था तो उसे बुला लिया गया ऊपर। ओहो हो। उसका अलमिया का बड़े दिल खराश अंदाज में जिक्र किया है। एहसान दानिश याद आ गए, ये फूल अपने लिताफत की दाद पा न सका, खिला जरूर मगर खिल के मुस्कुरा न सका। अच्छा, एहसान दानिश साहब ने ये शेर या ये नज़म किस पदमंजर में लिखी है उसको हम अभी छोड़ देते हैं। वो लिखते हैं कि उसको पैदा हुए 1 साल में 7 दिन बाकी थे। और पहली सालगिरह नहीं भी थी। पहली सालगिरह नहीं थी। अब ये उनके अल्फाज में वो लिखते हैं कि उसको पैदा हुए 1 साल में 7 दिन बाकी थे। सही। उसकी जुदाई का तस्करा दिल हिला देने वाला है। अब आगे हमारा तबसरा है। आखिर माँ जो ठहरी। हाँ, जाहिर है, माँ तो माँ है ना। अब फिर वो लिखती हैं कि खयाम 26 अप्रैल 1948 को पैदा हुआ। सही। और बुखार 13 अप्रैल को शुरू हुआ, 1 साल बाद 49 में। बुखार बहुत तेज़ हो गया, बच्चे की हालत बहुत नाजुक हो गई। तो शौकत की छोटी आपा जान भागी हुई डॉक्टर जसूरिया, जो सर्विजनी नायडू के बेटे थे, वो एलोपैथिक और होम्योपैथिक दोनों के ही डॉक्टर थे। सही। उन्होंने बच्चे को देखकर कहा, ये बच्चा 12 घंटे का मेहमान है। ओए होए, क्या गुजरी हुई वहाँ पे। 3 दर्जे की टीबी हुई थी। अच्छा, ये 1 साल के बच्चे को इतनी। एक बात शौकत कैफी लिखते हैं कि उनसे छुपाई गई थी। अच्छा, एक ज़माने में टीवी बड़ा जानलेवा मसला है। वो तो हो गया, बात ख़त्म। अच्छा, उसके बाद वो ख़याम का इंतकाल के नाम से इस किताब में एक पैरा लिखा है उन्होंने जी, कि शाम होते ही 19 अप्रैल को मेरा बेटा यानी उनका बेटा ख़याम हमेशा के लिए छोड़कर चला गया। उनकी दुनिया अंधेरी हो गई। उसकी सालगिरह जो 26 अप्रैल 1949 1 साल का होना था, उस दिन के लिए इन्होंने खुद अपने हाथों से जाली प्रकार का काम करके कुर्ता बनाया था। वही कुर्ता आंखों से लगाती, जहाँ जहाँ मेरा बच्चा खेलता था वहाँ मैं लोट लोट कर रोती।
ان جذبات کا اظہار کرنا میری طاقت سے باہر ہے۔ ابا جان میرے ساتھ روتے جاتے تھے، اماں جان چپ چاپ آنسو بہاتی تھیں۔ چھوٹی آپی جان نے کیفی کو تار دیا، وہ حیدرآباد پہنچے اور ان کو لے کر بامبے واپس آ گئے۔ ایک واقعہ جو ان کی ہمت، عالی عزمی اور لگن کو ظاہر کرتا ہے، ساتھ ہی ترقی پسند تنظیم کی کوتاہ نظری، جی گھٹیا سوچ اور پست ذہنیت کو بتاتا ہے، اور یہ بھی کہ دوسروں کی زندگی میں مداخلت کرنے کی۔ شبانہ دوسری مرتبہ یہ امید سے ہوئی، شبانہ ہونے والی تھی کیونکہ ان کا بچہ گزر گیا تھا۔ یہ بہت خوش ہوئی، لیکن پارٹی کو پسند نہ آئی۔ آرڈر ہوا کہ ابارشن کرا دو، ابارشن کرا دو۔ پارٹی؟ ہاں، جو ترقی پسند تنظیم تھی اس نے بولا ابارشن کرا دو، کیونکہ کیفی انڈر گراؤنڈ ہیں، یہ بے روزگار ہیں، بچے کی ذمہ داری کون اٹھائے گا؟ یا اللہ! شوکت کو بہت تکلیف پہنچی اس بات پر۔ جب میٹنگ ہوئی تو اس میں انہوں نے کہا، مجھے یہ بچہ چاہیے اور جیسے بھی ہو میں اسے پالوں گی۔ مجھ سے بہت کچھ کہا گیا لیکن میں اڑ گئی تھی۔ اس میٹنگ میں صرف ہمارے دوست مہدی نے میرا ساتھ دیا۔ اتنی بڑی تنظیم میں ایک آدمی نے ساتھ دیا۔ آخر پارٹی نے بچہ پیدا کرنے کی اجازت دے دی۔ اب یہ ہمارا تبصرہ ہے کہ انتہائی افسوسناک بات ہے کہ آزادی اظہار، ذاتی زندگی میں عدم مداخلت، روشن خیالی اور نہ جانے کون سی آزادی کی دعوے دار یہ تنظیمیں ایک رکن کو بچہ پیدا کرنے کی آزادی سے منکر نظر آتے ہیں۔ درویشی بھی عیاری ہے، سلطانی بھی عیاری۔ یاد رہے کہ یہ پروپیگنڈا رقیبوں نے نہیں پھیلایا ہے، یہ وہ کہہ رہی ہے جس کے اوپر خود گزری ہے، جس پہ خود گزری ہے۔ یعنی وہ جو دل پہ گزرتی ہے رقم کرتے ہیں، ہم پرورش لوح قلم کرتے ہیں۔ یہ ہے۔ پروفیسر قمر رئیس نے شادی کا، اس سے پہلے کہ ہم آگے آئیں، دیکھیں کہ یہ عجیب سی بات لگتی ہے۔ ہم تو اس دور میں ان پولیٹیکل پارٹیز کے ہوتے ہیں جو کہ کلٹ بنی ہوئی ہیں اور جس کے لوگوں پہ اتنا حصار آ گیا ہے کوئی سوچ نہیں پاتے ہیں، وہ تو بچے پیدا کرنے تک بھی بچے پارٹی پیدا کرنے پر بھی انکاری ہوئے، اس کی اجازت دینے کو تیار نہیں۔ شخصی آزادی پھر کہاں اور گئی؟ شخصی آزادی اور روشن خیالی اور کیا کیا باتیں بکواس کرتے ہیں۔ یہ ہے۔ چلیے صاحب آگے چلیے۔ قمر رئیس نے شادی کا قصہ بیان کیا ہے اور اس کو مصنفہ نے لکھا ہے کہ ہم لوگ گھر پر کچھ سیڑھیاں چڑھ کر سیڑھیوں پر بیٹھ گئے۔ یہ کس کی پیدائش کا ذکر ہو رہا ہے؟ نہیں، پیدائش کا نہیں، ذکر جو ہو، پہلے بھی جو ہاں، یہ شبانہ اعظمی کا، جب شبانہ اعظمی جو پیدا ہوئی تھی اس کا ہے۔ وہ اس کو پیدا ہونے کی اجازت نہیں دے رہے تھے۔ اور مجھے مسٹر دہلوی یاد آ گیا، ایک مزاحیہ شاعر، اے نور نظر لخت جگر۔ وہ بچہ اب کوکھ مادر سے، باپ سے پیدا ہونے کی اجازت طلب کرتا ہے۔ اے میرے نور نظر لخت جگر پیدا جانے پدر، ہاں، پیدا ہونے کی تجھے کیسے اجازت دے دوں۔ خیر لیکن وہ تو ایک مزاحیہ شاعر تھے۔ آپ دیکھیں نا کہ کیا ظلم ہو رہا تھا کہ اگر وہ پارٹی کی اپنی بات مان لیا تھی تو آج شبانہ اعظمی جیسی دنیا میں نہ ہوتی۔ کمال ہے۔ کمال یہ ہے۔ تو یہ جو ہم جو فین فالوئنگ کرتے ہیں، سوچ سمجھ کرنی چاہیے کہ وہ ہماری پارٹیاں، ہمارے لیڈر ہماری زندگیوں میں اثر انداز ہو جائے۔ کیسے تو یہ شوکت اور کیفی اعظمی سیڑھی پر بھی بیٹھ کر کے دھیرے دھیرے باتیں کرنے لگے۔ چھوٹی باجی کو شک ہو گیا ان کے خلط ملط ہونے کا، یا ان کے بقول کمال احمد رضوی کے مکالمے کے شروع ہونے کا۔ وہ آئی، انہوں نے کہا چلو کھانا لگ گیا ہے، اور ہاں کیفی تم شوکت کو مبارکباد دے دو کیونکہ 3 مہینے بعد ان کی شادی ہمارے ماموں زاد بھائی عثمان سے ہو جائے گی۔ شوکت نے دیکھا کہ کیفی کا چہرہ ایک دم اتر گیا ہے۔ کھانا کھانے چلے گئے۔ شوکت کیفی نے سردار جعفری سے سن رکھا تھا کہ کیفی کی شادی بمبئی میں کسی خاتون کے ساتھ ہونے والی ہے، اور کیفی کے لیے اورنگ آباد سے مردانہ شیروانی خریدنے والے تھے۔ صحیح۔ کھانا کھا کر کیفی اور شوکت اسی سیڑھیوں پر بیٹھ گئے۔ ہاں، کیفی نے آہستہ آہستہ کہنا شروع کر دیا، 3 مہینے کے بعد آپ کی تو شادی ہو جائے گی۔ شوکت سے کہا انہوں نے۔ مستقبل کی بیوی سے، ہاں، پھر تو شادی ہو جائے گی تو آپ ہم کو یاد بھی نہیں کریں گی۔
میں نے کہا آپ بھی تو بمبئی میں جا کر شادی کر لیں گے. کیفی نے کہا اب میں زندگی بھر شادی نہیں کروں گا. انہوں نے بڑی بوڑھیوں کی طرح سمجھانا شروع کر دیا کہ شادی اپنے ہونے والے شوہر کو. ہاں شادی ضرور کرنی چاہیے, شادی کے بغیر زندگی نہیں ہوتی ہے, ادھوری رہ جاتی ہے, انسان مکمل نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد بہت مشکلات سے ان کی شادی طے ہوئی. نکاح خان جب آئے انہوں نے پوچھا کہ آپ کو اطہر حسین ولد فتح حسین سے نکاح قبول ہے. اس وقت ان کو پہلی بار پتہ چلا کہ کیفی کا اصلی نام اطہر حسین ہے. واہ کیا عشق تھا بھائی. نام تک نہیں معلوم تھا. کیفی آدمی چل رہا تھا نا, اطہر حسین ہے. اور پوچھنے لگے کہ قاضی کا مذہب پوچھا. ہاں تو سب ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے. کسی کے شیعوں میں تو 2 قاضی ہوتے ہیں, ہاں تو یہاں تو یہ لوگ تنظیم ایک قاضی کو بڑی مشکل سے ڈھونڈ کے لائی تھی, تو دوسرا کہاں سے آتا. تو بننے بھائی کہتے تھے سجاد زئی کو. انہوں نے مسکراتے ہوئے کہہ دیا حنفی المذہب. اچھا کیفی آدمی کا, جو کہ غلط تھا, وہ شیعہ تھے. اچھا ہاں. جوش ملیبادی نے گھور کر بننے بھائی کو دیکھا اور کہا ہوں. بننے بھائی نے آنکھ کا اشارہ کر کے بولا چپ رہیے, جانے دیجیے. اب یہ ہماری بات یہ ہے کہ یہ کہانی عجیب ہے. ہمارے نکاح خاں اور دیگر نام نہاد علماء منافرت پھیلانے میں اس طرح تک چلے گئے ہیں کہ مذہبی احکامات کو پس پوچھ ڈالتے ہیں. اللہ نے مسلمان لڑکے کو اہل کتاب عورت سے شادی کرنے کا حق دیا, جی جی جی. لیکن یہ میرے الفاظ میں یہ نکاح خاں فرقہ واریت کے نام پر اس طرح کے نکاح کو ناجائز قرار دیتے ہیں. چلے میرا خیال آج تو پہلی قسط بڑی طویل ہوگی. ایک چیز ضرور بتائیے گا کہ وہ جو ان کی شوکت کی بہن نے آ کے کہا تھا کیفی صاحب سے کہ اس کی شادی عثمان سے ہونے والی ہے, تو کیا واقعی کسی عثمان سے شادی ہو رہی تھی؟ نہیں ہوئی. مامودات تھے نا, ان کے ماموں کے بیٹے تھے, وہ طے ہو گئی تھی. اچھا اچھا طے تھی, صرف تاریخ. اور یہ بھی اسے کہہ دیا کہ 3 ماہ بعد تاریخ لینا باقی تھی. تو جناب آج کی پہلی قسط تو ختم ہوتی ہے. یاد چاہتا ہوں اللہ حافظ. اللہ